फरीद जलाली साहब और इनकी सारी टीम ने मुबारकबाद दूं कि इन्होंने आज से पहला जब पहली दफा इस्लामाबाद में गोजरी सीरत कॉन्फ्रेंस को आगाज किया था। अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त ते मारी बहना का नाल बड़ी एक ताल्लुक में हमारा रही, सरपरस्ती भी रही और उस वक्त चंद लोग था जरा कि उसमें शरीक हुए था। आज अल्लाह का फजल करम ला जिस तरह यो हाल भरे हुए है, बाहर भी लोग हैं, बहुत सारा लोग, इतनी बड़ी तादाद में लोग शरीक हो रहे हैं। इस पर इन्होंने बड़ी मेहनत करी है, इस वास्ते उन्होंने मुबारकबाद दूं। और चूंकि हर कौम की भी जुबान, हर इलाका की भी जुबान है, तो गोजरी कोई नई जुबान नहीं, यह बहुत पुरानी जुबान है। तारीख में अगर मुताला करे जाए तो यह मुगलिया दौर से भी पहले की जुबान थे, संस्कृत के बाद यह जुबान शुरू हुई और मुख्तलिफ अदवार में यह जुबान मुख्तलिफ इलाका में बोले जाए थी। और इसी तरीका आज भी पाकिस्तान का जिस तरह हजारा डिवीजन में या मलाकंड डिवीजन या आजाद कश्मीर या मकबूजा कश्मीर और उसके साथ अफगानिस्तान का भी बहुत बड़ा इलाका में यह गोजरी जुबान बोले जाए लगी अल्हम्दुलिल्लाह। और इस वक्त जिस तरह स्टेट सेक्रेटरी साहब ने तारीफ कराया है, जलाली साहब ने भी, कि इस जगह में भी माशाल्लाह इस जुबान का लिखारी भी मौजूद है और मुख्तलिफ किताब भी लिखी है, कुरान करीम की तफसीर भी लिखी है इस जुबान में और सीरत पर भी तफसीर किताब लिखी है। इधर इस वली साहब थारे सामने बैठे हैं। तो यह इन्हें की बड़ी काविश, जरूरत इस गल की थी कि दुनिया का बहुत सारा ममालिक में रिसर्च हुआ और हम जरा लोग जुबान बोलन वाला है, बहुत सारा लोग काम करा में बोला या मतलब है अपना इलाका में बोला, लेकिन दूसरी जगह हम नहीं बोल सकता। और जी नवी नस्ल है वह भी वह जुबान भूल जाए। ये जुबान अल्लाह की तरफ से किसी इंसान ने खुद मतलब है अपना आपने नहीं इख्तियार करी। तो इस वास्ते इस अपनी जुबान ना हर जगह, तो अगर मिसाल तौर पर अपना बच्चा ना उनके सामने नहीं बोल से तो वे किस तरीके ला इससे वाकिफ हो सकेगा। दूसरी गल यह है अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान, अल्लाह को बड़ा फजल करम है और जरा गैर मुस्लिम गुजर है वे भी जुबान बोले और हम उन्होंने अपना अपना मजहब के मुताबिक भी शायद उस सवाल किताब भी लिखी होगी। लेकिन हमने बड़ी खुशी इस गल की है कि हमारे इस गोजरी जुबान में भी अल्हम्दुलिल्लाह ये सीरत पर भी किताब भी लिखी, अब सीरत कॉन्फ्रेंस भी मुनक्कद हो रही है और सीरत का हवाला ला इस जुबान में मतलब है बहुत सारी और ज्यादा लिटरेचर भी लिखना चाहिए, मजहबी किताब लिखनी चाहिए। हमारा अल्हम्दुलिल्लाह इंटेलेक्चुअल किस्म का लोग मौजूद है, बड़ा पढ़ा लिखा प्रोफेसर मौजूद है, PhD जिस तरह करी है शफीक साहब ने, बाकी भी इन्होंने माशाल्लाह बड़ी कोशिश करी है। तो इस वास्ते हमारे मजहबी जी किताब है गोजरी इसी तरीका ला मतलब है जितना भी दीनी उलूम है वो भी इस जुबान में तर्जुमा होना चाहिए ताकि आम लोगों तक पहुंचनी चाहिए। और इसके साथ हमारी कोशिश यह है कि छोटी छोटी जुबान दुनिया रिसर्च करे। गल करूं तो मैं एक जर्मन देखे आज से कई साल पहला जड़ा कि अपनी हमारी जी तंजीम है इसका गोजरी लैंग्वेज सोसाइटी लैंग्वेज एंड इंटर्नशिप सोसाइटी एंड कल्चर सोसाइटी, खैर उसने मैं किया था इसको अभी तर्जुमा तुम गोजरी में करो ताकि ना इंग्लिश भी है, लेकिन उन्होंने इस वास्ते रखे कि बाहर भी इसने पढ़े जाए, इस वास्ते इंग्लिश में मेरा ख्याल ना रखे। शाहिद रहमान और अपना चौधरी अनवर जैब साहब, हाँ उन्होंने बड़ी कोशिश करी, चौधरी अनवर जैब साहब ने, इन्होंने इसको पहले भी एक कॉन्फ्रेंस में नकद कराई थी जलाल बाबा ऑडिटोरियम में। तो उस वक्त अंग्रेज भी उस रिसर्च करे थे, वो अंग्रेज जड़ा जर्मन था इतनी अच्छी गुजरी बोले तो इतनी हम भी नहीं बोल सकता, क्योंकि उसने उसको मेहनत करी, रिसर्च करी, मुख्तलिफ इलाका में गया
اور ہم جڑا لوگ مطلب ہے باہر کے لوگ آ کے ریسرچ کریں تو ہمارا لوگ اس قابل ہیں الحمدللہ کہ وہ بول بھی سکیں، لکھ بھی سکیں، مختلف کتاب بھی لکھی ہیں، اور خاص طور پر اپنی مذہبی کتاب جڑی ہے خاص طور پر اس میں گوجری میں ٹرانسلیٹ بھی کر سکے، اس میں مزید اپنی کتاب لکھ سکے۔ تاہم آج یا 8ویں گوجری سیرت کانفرنس ہے، اور پہلا بھی 7 جتنی بھی گوجری سیرت کانفرنس ہوئی ہے، قاضی سعید صاحب بھی چلتا رہے ہیں، باقی بہت سارا مطلب اپنا اس میں شریک ہوتا رہے ہیں۔ ہم نے بھی اللہ تعالیٰ نے موقع دیتا ہے، ہم بھی ضرور شریک رہے ہیں، اور اس دفعہ بھی مولانا منظور صاحب نے کہا کہ ہم مانسیرہ میں انشاءاللہ اس کو آغاز کروں گا، تو میں کہا بالکل انشاءاللہ ہم بھی حاضری دیں کا، ہمارا بھی اخلاقی بھی فرض بڑھے اور ہماری ذمہ داری بھی ہے، کیونکہ یہاں مانسیرہ کا ہم نمائندہ بھی یہاں ساری زبان بولے جائیں، گوجری بھی بولے جائے، پشتو بھی بولے جائے، کو بھی بولے جائے، اردو تو خیر ہماری قومی زبان ہے، انشاءاللہ کوئی بھی زبان بولے اپنی اس میں انشاءاللہ ہم ضرور شریک بھی ہوں گا، اس لفظائی بھی کروں گا، سارا چیز کروں گا۔ تو آج چونکہ تھوڑی جی جس طرح ہماری بھی مصروفیات ذرا زیادہ ہو گئیں، تاہم منا بڑی خوشی ہوئی، بڑا ذمہ دار حضرات یہاں موجود ہیں، بڑا مطلب ہے ضلع بھر کا یا ضلع باہر کا جو مہمان بھی آئے ہیں، بڑا پڑھا لکھا اور ذمہ دار حضرات یہاں موجود ہیں، مختلف نوجوانوں نے بھی اپنے خوشی مطلب اس میں بڑا کام کرے ہے، انہوں سارا نہ مبارکباد دیوں، اور اسی طریقہ اللہ یا جڑی تنظیم ہے اس نے بھی مبارکباد دیوں، انشاءاللہ انہاں کی محنت رنگ لائی ہے، اس میں اور زیادہ اضافہ ہوئے کو، اور اس میں دینی لحاظ سے بھی اس طرح جڑی انشاءاللہ ترقی ملے گی، اللہ کا فضل و کرم لا اس سے ہم نے بھی فائدہ ہوئے کو، اور لوگوں نہ مسلمانہ نہ سارا نہ فائدہ ہوئے کو، تاہم سکولہ میں اب تک اس وہ شروع نہیں کرے گئی۔ میں صوبہ سرات کی صوبہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں قرارداد پیش کری تھی، پاس ہو گئی الحمدللہ، اور اس پر کم ہوئے لگو، لیکن اس کا نصاب میں ہون تک شروع اس واسطے نہیں ہوئی کہ کیبینٹ نے منظوری لینی تھی، کیبینٹ نے منظوری ہون تک اس طرح نہیں دی تھی، کچھ سیاسی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے منظوری نہیں ہوئی، لیکن انشاءاللہ ہم ضرور منظوری لیا گا، جو ہمارا حق بنے لگو، اس علاقہ کو لوگوں کو حق بنے لگو۔ اگر اس صوبہ میں پشتو اگر نصاب میں پڑھائی جا سکے، ان کو پڑھائی جا سکے، اور اچھی گل ہے پڑھانی چاہیے، لوکل زبان ہے انہوں نے پڑھانی چاہیے، کھوار ایک چھوٹی جی زبان ہے چترال کی، وہ پڑھائی جا سکے، اسی طریقہ سرائکی پڑھائی جا سکے ضرور، تو گوجری بھی ضرور نصاب میں شامل کرنی بھی چاہیے اور پڑھانی بھی چاہیے، تاکہ مطلب ہے جڑا بچہ گوجری زبان میں اگر پی ایچ ڈی بھی کرنا چاہیے وہ کر سکیں گا انشاءاللہ۔ اور ایک پروفیسر ممتاز صاحب نے بالا کوٹ کالج میں گوجری زبان آپشن کے طور پر شروع کری ہے، اور میرا خیال ہے کچھ پڑھیں بھی لگا، تو یہ لوگوں کی کوشش ہے، اگر اس فیلڈ میں جڑا ہمارا لوگ علماء کرام ہیں یا پروفیسر ہیں یا اسی طرح لیکچرر ہیں یا ٹیچر ہیں، وہ محنت کریں یا ادیب ہیں، تو ہم نہ انہوں کی ضرور حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، انہوں کے ساتھ تعاون بھی کرنا چاہیے، اور ہر لحاظ لا انہوں کا کوئی بھی پروگرام اس میں شریک بھی ہونا چاہیے۔ تو تم سب نے مبارکباد دی اپنی طرف سے بھی، اور اسی طریقہ لا باقی جتنا سٹیج پہ بھی بیٹھا ہے اور جتنا نوجوان ہیں مختلف تنظیمہ اللہ تعلق رکھیں، میری طرف سے تم سب نے بہت بہت مبارک ہو، میڈیا کو بھی شکریہ ادا کروں، تھارا سارا کو شکریہ ادا کروں، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔